अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लतदाद दुरूद-ओ-सलाम मेरे और आपके प्यारे ते सोने ते मनमोहने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी दोस्तों, मेरी पिछली वीडियो थी रावलपिंडी से स्वात मैंगोरा तक, और मैंगोरा फ़िज़ा घाट में यहाँ पर हमने कैंप किया था। यहाँ से हम फिर ये 4x4 गाड़ी लेके आगे का हमारा आज सफ़र शुरू होगा। और ज़ीशान भाई हमें अपनी इस गाड़ी में जो 4x4 है इसमें लेके जाएंगे मालम जब्बा तक, और मालम जब्बा तक का सफ़र आज हमारी इस वीडियो में शामिल होगा, जिसमें हम बताएंगे कि कौन कौन से मोड़ हैं, कौन कौन से जंप हैं, कहाँ से रोड ठीक है, कहाँ से रोड ख़राब है, और हम सिक्की रिज़ॉर्ट तक आपको लेके जाएंगे। वीडियो लंबी है, 20 मिनट की है, पहले बता रहा हूँ, लेकिन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू दोबारा इसलिए कि कमेंट में मुझे ये सिलसिला बहुत प्यारा लगा है। जब आप वालेकुम अस्सलाम लिखते हैं, अपने इलाके का नाम लिखते हैं जहाँ से आप देख रहे हैं, और वीडियो कैसी लग रही है इसके बारे में राय देते हैं, तो मुझे बड़ी खुशी होती है। मैं सबके जवाब तो नहीं दे पा रहा हूँ, आजकल रश है, लेकिन ज़रूर देखता ज़रूर कि कौन बंदा मुझे कहाँ से कमेंट कर रहा है। इस वीडियो में मैं सबके जवाब दूंगा, और इसमें आपका शुक्रिया भी अदा करूँगा कि आप लोग मेरी वीडियोज़ पर कमेंट करते हैं। अपनी राय से भी ज़रूर आगाह कीजिएगा। यह वीडियो 2024 की है और इसी महीने की है, और इसमें हम बताएंगे कि जब बर्फ़ हो चुकी होती है तो उसके बाद जाने में क्या मुश्किलात हो सकती हैं आपको, और बर्फ़ में कैसा मज़ा आता है मालम जब्बा में जाने का। तो ये ताज़ा तरीन क्लिपिंग है इसी महीने की, ताकि इसमें आपको किसी किस्म का इशू परेशानी ना हो। जी दोस्तों, बिल्कुल ये सारी डिटेल हम अपनी आज की इस वीडियो में बताएंगे, लेकिन उससे पहले जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, बराए मेहरबानी हमारा चैनल सब्सक्राइब कर ले और घंटी का बटन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन का बटन भी ऑन कर ले, ताकि हमारी हर वीडियो का मैसेज आपको मौसूल होता रहे। और इन्हीं वीडियोस की रोशनी में हम फिर अपना ट्रिप प्लान करें। एक बात बड़ी क्लियर है कि कुछ लोग दोस्त करते हैं कि जब ये मालम जब्बा की वीडियो देख के कहते हैं जी फ़लाँ जगह की हमें अपडेट दें, तो मैं आपको बताता चलूँ कि ना सिर्फ मालम जब्बा, स्वात, कलाम, बहरीन, अतरोड़ वैली, बड़गोई टॉप, कुमराट वैली, कश्मीर, सब जगह की हम वीडियोस देते हैं, बल्कि अमरी, नथिया गली और दीगर जितने भी सियाती मुकाम हैं उनकी अपडेट भी देते हैं। अब तो हमने कैलाश और चित्राल वैली की अपडेट भी देना शुरू कर दी हैं, और इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता हम पाकिस्तान के सभी टूरिस्ट प्लेसेस की अपडेट आपको अपने चैनल पे दिया करेंगे, ताकि आप जब भी जहाँ भी जिस मुकाम भी जाना चाहें तो वहाँ के मौसम की सूरत हाल, वहाँ पर सड़कों की सूरत हाल, वहाँ पर होटल कौन कौन से हैं, इससे रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं और रेस्टोरेंट कौन कौन से अच्छे हैं, सारी डिटेल हम आपको शेयर करेंगे। अभी चलते हैं, टाइम नहीं ज़ाया करते हैं, सफ़र तो हमारा शुरू हो गया है। आप बड़ी खूबसूरत क्लिपिंग देख रहे हैं, खूबसूरत नज़ारे भी देखे हैं, और साथ साथ हमारी बातें भी सुने, तो आपको आइडिया हो जाएगा कि अगर आप खुद जाना चाहते हैं पिंडी से, तो मालम जब्बा के लिए टोटल तकरीबन ये 265 किलोमीटर बनता है, और 4 घंटे 25-30 मिनट गूगल बता रहा है, लेकिन एक्चुअल में टाइम ज़्यादा लगता है। उसकी वजह ये है कि रास्ते में कुछ हर्डल्स हैं। मसलन आप स्वात मैंगोरा तक पहुँचते हैं तो उससे आगे फिर थोड़ा सा रश वाला एरिया भी आ जाता है, तो फ़िज़ा घाट पहुँचते तब पहुँचते आपको अब 4 घंटे लग जाते हैं, और वहाँ से फिर ऊपर जाते हुए जो आपका टाइम लगता है वो एक अलग सीन है। इसी पिछली वीडियो में हमने आपको बताया था कि कैसे आप कहाँ से जा सकते हैं। आप चकदरा पहुँचते हैं, और चकदरा के बाद फिर आप वहाँ से चलते हुए फ़िज़ा घाट, और फ़िज़ा घाट से फिर मैंने आगे आपको एरिया दिखाया था कि वहाँ से हम चल रहे थे, और ये सारा सीन आपके सामने मौजूद था। आज जब हमने सफ़र शुरू किया है तो इसमें थोड़ी सी पहले बता दूं कि जो भी दोस्त स्वात, कलाम और इस साइड पे आना चाहते हैं, तो उनके लिए स्पेशल चीज़ यही है कि अपनी गाड़ी पे अगर ना आए मैंगोरा में, आप किसी भी लग्जरी सेटअप में आ सकते हैं। फैसल मूवर, डाइवो, मुख्तलिफ़ किस्म की आजकल कोचेज़ आती हैं, बड़ी बड़ी वीवीआईपी, तो आप यहाँ तक आ जाए तो आगे आपको 2 नाइट 3 डे का, 3 नाइट 4 डे का हम पैकेजेस दे सकते हैं, जिसमें गाड़ी, आपका फ्यूल, ड्राइवर का खाना पीना, रिहाइश सब शामिल होता है, और अगर होटल भी कहेंगे तो होटल भी हम करके दे देते हैं। अच्छा, मज़े की बात है कि फ़िज़ा घाट से फिर ऊपर अगर आप जाएँ तो 39 से 40 किलोमीटर का सफ़र है, और ये सफ़र तकरीबन 1 घंटा 11 मिनट में उस सूरत में तय होता है कि जब रास्ते में कोई अड्डल या कोई परेशानी आपकी ना हो। लेकिन अगर आपकी कोई रास्ते में रश होता है या इस किस्म की चीज़ होती है, तो फिर आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। अच्छा, फ़िज़ा घाट से आप चलते हैं, तो फ़िज़ा घाट से चलते हुए आप आगे जाते हैं, तो फिर यहाँ पर एक मेन चौक आता है, उस मेन चौक से आप लेफ्ट हो सकते हैं, जिसे मैंगलोर ब्रिज सलंदा कहा जाता है, और वहाँ से आपने राइट टर्न करके ऊपर की तरफ जाना है,
اور اس میں پھر پہلے تھوڑا سا یہ گرینری ایریا آتا ہے، نارمل ایریا آتا ہے، اور اس سے آپ اوپر چڑھتے ہوئے پھر اوپر چلے جائیں تو بخت راون آتا ہے شہر، اس کے علاوہ مالم جبا روڈ کے اوپر اور کافی ساری اسپیسیز آتی ہیں جس میں ہوٹل بھی آتے ہیں، اس میں یعنی کہ آپ کو ارد گرد آبادی کے ساتھ ساتھ آپ چلتے رہتے ہیں، کوئی اس طرح کی ویکنٹ پلیسز نہیں ہوتی ہیں زیادہ، اور یہ سارا ہل ایریا ہے۔ آپ اس کو اس سفر کو یوں بھی کہہ سکتے ہیں جس طرح پنڈی سے آپ مری جا رہے ہوتے ہیں پرانی روڈ پر، تو سیم اسی طرح کا یہ جی ٹی روڈ مری والا سفر ہے، لیکن تھوڑا سا اس کا فرق ہے کہ جب اس کے آپ اینڈ پہ جاتے ہیں تو انتہائی چڑھائیاں ہیں، شارپ ٹرن ہے، اور چڑھائی اور اترائی جو سی ہے وہ آپ کے لیے کافی ساری پریشانی کا سامان بنتی ہے، جس میں زیادہ سے زیادہ آپ مثلا راک ویو ہوٹل ریسٹورنٹ سے جب آپ اوپر چڑھتے ہیں اور پھر آگے سیٹ جگہ کا نام آتا ہے، پھر گورنمنٹ بوائز پرائمری اسکول آگے آتا ہے، تو یہ جگہ جہاں پر زک زیک آتی ہے تو یہاں پر آپ نے انتہائی احتیاط کے ساتھ گاڑی چلانی ہے۔ یہ سامنے آپ گزرے، ساتھ ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سورج غروب ہونے کے مناظر ہیں، چونکہ ہم چلے اس ٹائم پہ تھے کہ ہمارا آگے رات ہو گئی تھی، تو یہ 2 رات کے بعد پھر صبح پھر دوبارہ ہم وہیں سے شروع کریں گے جہاں پر ہم نے ختم کیا تھا یہ اپنا سلسلہ۔ اس سارے سفر میں ایک ساری چیز میں ایک اور چیز بڑی ہے میں جو کہ آپ لوگوں کے لیے بتانا چاہتا ہوں کہ آج کل مثلا یہ ان دنوں میں جو برف کے 2 سپیل ہوئے ہیں اس میں اوپر مالم جبہ میں اچھی خاصی برف پڑی ہوئی ہے جو کہ 4 سے 5 فٹ تک برف ہے، اور یہ مارچ کے مہینے میں اس سے قبل اتنی زیادہ برف بہت پہلے ہوگی کہ وہ تو مجھے نہیں پتا، ریسنٹ ہسٹری میں اس کا کوئی ہمیں نظیر نہیں ملتی ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور اس میں جیسی آگے زیادہ چڑھائی شروع ہوگی تو میں پھر وہاں سے آپ کو ساتھ ساتھ ڈیٹیل مزید بھی بتانا شروع کر دوں گا کہ کون کون سے علاقے ہیں اور یہاں پر کون کون سی ایسی جگہ ہیں، جیسے یہ علاقے ہیں یہاں سے پھر کوسٹر ادھر کھڑی کر دی جاتی ہیں، ان کوسٹروں کو پھر اوپر جانے بھی نہیں دیا جاتا ہے، وہ بھی ایک ایسا سین ہے۔ اس کے بعد یہ برف والا ایریا شروع ہو جاتا ہے، یہاں تک جو سی نیچے برف پڑی ہوئی آپ کو نظر آتی ہے، پھر آگے ایسے زگزیگ ہیں کہ جن میں آپ انتہائی احتیاط آپ کی ضرورت ہے، اور اس میں یہ آپ نے نہیں کرنا ہے کہ کوئی فنکاری کرنی ہے، بلکہ بالکل میں نارمل ڈرائیورز کے لیے پھر ایک ویڈیو بھی بناؤں گا جس میں ذیشان بھائی سے میں نے پوچھا تھا جو کہ مقامی ڈرائیور ہے کہ برف کے دوران کیسی گاڑی چلانی چاہیے۔ ان کی 4 ویل ڈرائیو تھی اور بغیر چین کے گئے ہیں، لیکن ان کی ماسٹری ہے آپ یہ بالکل بھی غلطی نہ کریں، اس قسم کے موسم میں چین انتہائی ضروری ہے، اور سنو چین اپنی رکھیں تو بہت بہتر ہے، کیونکہ وہاں پر جو سنو چین ملتی ہے وہ 3-4 ہزار روپیہ بھی لے لیتے ہیں، اور تھوڑے سے فاصلے کے بعد کہتے ہیں بھائی جی ساڑھا ٹائم تو مک گیا ابو 49 اگلے بندے کو اور لوا لوے۔ یہ سین یہاں پر میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، اسی لیے میں آپ کو وارن کر رہا ہوں کہ اپنی سنو چین وہ لگائیں اور آگے نکل جائیں، اور جہاں جہاں ضرورت پڑتی ہے وہاں لگائیں۔ اور ایک اور چیز بھی ہے، سنو چین اس پلین روڈ کے اوپر آپ نے نہیں لگانی، صرف برف کے اوپر لگانی ہے، کیونکہ اس طرح آپ کے ٹائر کے خراب ہونے کا خدشہ موجود رہتا ہے۔ خدشہ کیا، ٹائر خراب بھی میں نے ہوتے ہوئے دیکھے ہیں، کٹتے ہوئے دیکھے ہیں۔ تھوڑی سی آپ کی بے احتیاطی، تھوڑی سی آپ کی جو فنکاری ہے وہ آپ کی گاڑی کو نہ صرف ڈیمیج کرتی ہے بلکہ آپ کی زندگی کو بھی ڈیمیج کر سکتی ہے، تو اس لیے احتیاط انتہائی ضروری ہے۔ میں بار بار لفظ احتیاط استعمال کرتا ہوں، اس کی مین وجہ بھی یہی ہے کہ یہ دیکھیں ایک تو یہ سلپنگ ہو جاتی ہے، برف کے بعد زیادہ خطرہ اس چیز سے ہوتا ہے، یہ جیسے دیکھیں آپ روڈ کے اوپر پانی آ رہا ہے، اکثر تو زیادہ پانی ڈال دیتے ہیں، پانی ڈالنے سے کیا ہوتی ہے کہ برف جو سی ہے وہ روڈ کے اوپر آنا شروع ہو جاتی ہے، اور پھر یہ سنو چین مافیا والوں کا کام بن جاتا ہے۔ حالانکہ روڈ صاف ہے ادھر تک، لیکن آگے جہاں پہ روڈ صاف نہیں ہوگی وہ بھی دکھاؤں گا، ٹھیکیدار سے مل کے بھی یہ لوگ ایسا کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں یہ اوپر سے گاڑی آئی اور یہاں پر یہ سنو چین اب اتار رہے ہیں، اس سے نیچے ضرورت نہیں ہے ان کو، یہاں تک سنو چین میں وہ لوگ آئے ہیں، لیکن سنو چین آپ وہاں تک استعمال کریں جہاں تک برف ہے، یہ بڑی ایک ٹیکنیکل سی بات ہے۔ آپ جہاں پر برف نہیں ہے وہاں پر سنو چین استعمال کریں گے تو پھر آپ کے لیے وہ ٹائروں کے لیے وہ خطرناک اور وہ غلط ثابت ہوتا ہے، پھر اس میں پریشانی ہوتی ہے۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ یہاں پر سڑک چمکتی ہوئی نظر آ رہی ہے، جو یہ رات ہوتی ہے، رات کا سفر بھی میں منع کرتا ہوں، اس کی مین وجہ کیا ہے، جو یہ رات ہوتی ہے پھر دیکھیں یہ شائننگ بڑھتی جائے گی، اور یہاں پر برف جو روڈ کے اوپر پانی تھا وہ ٹمپریچر کم ہونے کی وجہ سے پھر یہاں پر جم جاتی ہے، اور جمنے کی وجہ سے پھر مسئلے مسائل بنتے ہیں، اور مسئلہ کیا بنتا ہے، یہ روڈ دیکھیں جب یہ جم جائے گی تو پھر یہاں سے نہ صرف چڑھنا مشکل ہوگا بلکہ اترنا بھی مشکل ہوگا، اور وہ گاڑی سکٹ کرتی ہے، اور جب گاڑی سکٹ کرتی ہے تو پھر کنٹرول سے باہر ہو جاتی ہے۔ یہ بھی ہم مغرب سے پہلے کی بات کر رہے ہیں، مغرب ابھی ہوئی نہیں تھی جب ہم یہاں تک پہنچے تھے، اور برف میں جو 1 گھنٹے 11 منٹ کا راستہ ہے یہ اکثر 2.5 گھنٹوں پہ بھی محیط ہو جاتا ہے۔ اس کی مین وجہ ہے کہ گاڑیاں کے راستے میں کہیں کھڑی ہو جاتی ہیں، بلاک ہو جاتی ہیں۔ ابھی ریسنٹلی 3 مارچ کا جو واقعہ ہے جب برف باری ہوئی تھی تو اس میں نہ صرف گاڑیاں سٹک ہو گئی تھی بلکہ روڈ بلاک ہو گئی تھی، اتنی بلاک ہوئی کہ روڈ بند کرنی پڑی، اور 3-4 جگہ برف کا تودہ بھی گرا۔ برف کے تودے گرنے کا مثال ایسی ہے، کوئی اتنا بڑا ہیوی نہیں ہوتا ہے، لیکن پھر بھی جو برف کے پہاڑوں پر برف ایک جگہ پڑ رہی ہوتی ہے، پڑتی رہتی ہے، اور اس کے بعد پھر جب سرکنا شروع ہوتی ہے تو پھر وہ مین روڈ پہ آ جاتی ہے، جس کی وجہ سے پھر روڈ بلاک ہو جاتی ہے۔ مشینیں ہیں، ٹریکٹر ہیں، ٹھیکیدار ہیں،
उनको पहुँचने में भी वक़्त लगता है। लेकिन हम मेहरबानी ये करते हैं कि जहाँ हमारा दिल करता है, हम वहाँ गाड़ी खड़ी करते हैं, पार्क करते हैं, तस्वीरें बनाते हैं, जिसकी मिसाल ये सामने आप देख सकते हैं। ये भाई साहब ने आओ देखा ना ताओ, गाड़ी यहाँ पर रास्ते में ही पार्क की और पार्क करने के बाद तस्वीरें बनाना शुरू हो गए। अब क्या होता है कि इसी असना में पीछे से गाड़ियाँ आएँगी, वो अगर सामने कोई गाड़ी खड़ी कर देगा दूसरी साइड में भी, तो फिर एक गाड़ी गुज़रने की जगह रह जाती है, तो फिर ऐसी सूरत में ब्लॉकेज शुरू हो जाती है। जो-जो आप ऊपर जा रहे हैं, आप देख सकते हैं कि रोड के ऊपर आपको ये बर्फ़ की एक अच्छी खासी तह जमी हुई नज़र आती है। और ये तय जो उनकी फिर डिस्टर्ब करती है उन गाड़ियों के लिए जिनके पास स्नो चेन नहीं होती, स्पेशली छोटी गाड़ियाँ, करोला वगैरह या ये गाड़ियाँ जो सी हैं ना, फिर उनके वो परेशानी जो सी है उनके लिए ज़्यादा है। और इसमें एक और चीज़ भी है कि बर्फ़ के दौरान आप जाएँ तो आपके पास जो चीज़ें हैं वो क्या होनी चाहिए, यानी कि एहतियाती तदाबीर जो आपने करनी है, आखिर करनी क्या है। सबसे पहले तो आप घर से निकल रहे हैं जी, तो अल्लाह रसूल का नाम लें, उसके बाद तैयारी करें। और फिर अगर जब आप जाते हैं, ये देखिए, ये जिस बात की मैं निशानदेही कर रहा था वो ये देखिए, ये साइडों पे गाड़ियाँ खड़ी तो हैं, लेकिन ये मज़ीद पर भी और ज़्यादा बर्फ़ की साइड पे करके खड़ी हो सकती हैं। ये स्नो चेन वाले थैले उठाए फिर रहे हैं। ये वही स्नो चेन वाले हैं जो कि आपको स्नो चेन की फैसिलिटी देते हैं। और ये इस किस्म की जब आगे से बर्फ़ शुरू हो जाए तो फिर डेफ़िनेटली आगे गाड़ी स्नो चेन के बगैर नहीं जाती है। ये अपने ज़हन में पल्ले बाँध लें कि ये ऐसा ही सीन आपको देखने को मिलता है। अब अंधेरा भी पड़ चुका है और आगे आप रोड की सिचुएशन देख लें कि बर्फ़ के पड़ने के फ़ौरन बाद क्या सीन होता है, ये आपके सामने है। अच्छा, मैं बात कर रहा था एहतियाती तदाबीर की और साथ-साथ हम यहाँ पर पहुँच चुके हैं और ये रात हमारी बड़ी अच्छी गुज़री है। इसकी वीडियो मैं पहले बता चुका हूँ, जब हमें 4.5 घंटे रोड ब्लॉक का सामना करना पड़ा और फिर कैसे हम पहुँचे, ये तो मेरा अल्लाह ही जानता है। लेकिन रात गए जाकर हम पहुँचे थे और रात गए हम पहुँच के हमने बड़ी मुश्किल से पहुँचे चाँद सितारा होटल में। वहाँ पर हमारी बुकिंग थी, मेरे साथ क्लाइंट भी थे, एक कपल था कराची से आए हुए थे, तो फिर हमने उन्हें उधर ठहराना था, तो वहाँ तक पहुँचना हमारे लिए ज़रूरी था। और ये सिचुएशन थी रास्ते की जिसमें हम बड़ी मुश्किल के साथ वहाँ पर पहुँचे हैं। ये दूसरे दिन सुबह-सुबह के मनाज़िर हैं, जब ये सीन है, ये ऊपर पीसी के पास जो उनकी अपनी मशीनरी है और वहाँ पर वो बेहतरीन रोड साफ़ करती है और इस तरह साफ़ करती है इस मशीन के साथ, लेकिन नीचे फिर वो ठेकेदारी सिस्टम है और वो उसका अल्लाह ही हाफ़िज़ है। और उस मोड़ के ऊपर यानी कि जो ग्रैंड होटल है और ली ग्रैंड होटल, उससे उस मोड़ से ऊपर ये इस तरह की सफाई थी और इससे नीचे वो आपने खुद देख ली कि किस तरह की सफाई है। ये रोड के ऊपर आई हुई सारी बर्फ़ को हटाते हैं और बर्फ़ को हटाने के बाद फिर रोड को क्लियर कर दिया जाता है। अभी मेरी वहाँ से बातचीत सुनिए और फिर आगे का सफ़र हम शुरू करते हैं। जी दोस्तों, कल जो हम 21 फरवरी को सफ़र शुरू किया था और मैंगोरा से फिर इधर मालम जब्बा चाँद सितारा होटल मुजीब भाई के पास, जो कि इसमें वीडियो बना रहे हैं मेरी, इनके पास पहुँचे थे। रात किस तरह पहुँचे उसकी बात ना पूछें, तकरीबन 4.5 घंटे हम फंसे रहे और उसके बाद फिर हम निकले हैं। उसकी क्या वजूहत हैं वो भी बताऊँगा मैं आपको, लेकिन फ़िलहाल तो ये इसी सफ़र का तसलसल है और अभी हम जा रहे हैं ऊपर सिक्की रिज़ॉर्ट की जानिब। और मेरे पीछे आप मौसम देख सक रहे होंगे कि मौसम फिर बड़ा ज़बरदस्त बना है। हो सकता है कि दोबारा बर्फबारी शुरू हो जाए, बल्कि दुआ करें ताकि हम भी स्नोफॉल एंजॉय कर सकें लाइव। जो भी होगा इंशाल्लाह आपके साथ अपडेट रखेंगे। अभी चलते हैं ज़रा ऊपर सिक्की रिज़ॉर्ट की तरफ। जी दोस्तों, हमारा सफ़र तो आगे सिक्की रिज़ॉर्ट की जानिब शुरू हो गया है और यहाँ से जब हम इस चाँद सितारा होटल से ऊपर जाते हैं तो पैदल 10 मिनट की वॉक है और ये बड़ा अच्छा होटल है। पीसी होटल के बाद ये दूसरा होटल है जो कि आपको सामने इधर नज़र आता है और इस होटल में ऊपर टेरेस भी बहुत अच्छा है। यहाँ पर धूप भी अच्छी लगती है और सामने शीशे बंद है। बहुत ज़्यादा ठंड में भी आप यहाँ बैठकर बर्फबारी का नज़ारा कर सकते हैं और उसके अलावा रूम्स भी बहुत अच्छे हैं। ये रात को हमारा रूम था जिधर हमने कैम्प किया था। साफ़ सुथरे नीट एंड क्लीन, ऊपर बड़े वीआईपी रूम है, नीचे नॉर्मल डिलक्स रूम है और हर किस्म की यहाँ पर रिहाइश मौजूद है। और यहाँ का रेंट जो है वो 3,500-4 हज़ार रुपये से लेकर अपवर्ड फिर 8,000 रुपये तक है। लेकिन सीज़न में फिर ये ज़ाहिर सी बात है, जब रश होता है तो 6-7 हज़ार रुपये से लेकर 10 से 12 हज़ार रुपये तक इसका रेंट आउट जाता है। बाकी अब हम ऊपर सिक्की रिज़ॉर्ट की जानिब जा रहे हैं तो इस वक्त आप देख सकते हैं कि ऊपर का जो मंज़र है वो इंतहाई जिसे कहते हैं काबिल दीद है और मनाज़र जो से हैं वो अल्फाज में बयान करना मुश्किल हो जाते हैं, क्योंकि इसमें देख सकते हैं कि दरख्तों के ऊपर पड़ी हुई बर्फ़ अभी भी मौजूद है और यहाँ पर जो नज़ारे हैं वो शायद ही कहीं और देखने को मिलते हैं। बर्फ़ के दौरान कैसे सीन होते हैं ये मेरा एक ख्वाब ही रहा कि बर्फ़ के दौरान भी मैं यहाँ पे होता तो फिर आपको यहाँ की वीडियो बना के भेजता कि मालम जब्बा में जब बर्फ़ होती है तो फिर कैसे नज़ारे होते हैं। इंशाल्लाह ज़िंदगी रही तो कभी ज़रूर आपको इन नज़ारों को लाइव स्नोफॉल भी हम दिखाएंगे। लेकिन सिक्की रिज़ॉर्ट की अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं। ऊपर जब हम जाते हैं सिक्की रिज़ॉर्ट की जानिब तो यहाँ पर हर किस्म की गाड़ी पहुँच तो जाती है, लेकिन फिर यहाँ पर पार्किंग के चार्जेस भी पे करना पड़ते हैं। आगे चेक पोस्ट पर रोक लिया जाता है प्राइवेट गाड़ियों को, आप उन्हें बता सकते हैं कि जी हम आगे पीसी होटल जा रहे हैं,
تو پھر شاید جانے دیتے ہیں، کیونکہ وہاں پر پارکنگ کی جگہ کم ہے، تھوڑا سا پیچھے چیک پوسٹ پر بھی روک لیتے ہیں اور پھر آگے نہیں جانے دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ کوچز وغیرہ کو تو بالکل بھی نہیں جائیں۔ یہ پی سی سے نیچے یہ واحد ایک ہوٹل ہے، اس کے بعد یہ پھر سے چاند ستارہ ہوٹل ہے، اور اس ہوٹل میں بھی اچھا اکوموڈیشن ہے، لیکن اس سے زیادہ اچھی سنو لینڈ میں اس لیے اس میں چاند ستارہ میں کہ وہ ہمارا یوز ٹو ہے، ہمیں پتہ ہے کہ کس طرح کا ہوٹل ہے، یہاں پر ہم رہے نہیں ہیں، سروسز کیسی ہیں اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا ہوں۔ یہاں بندہ خود رہتا ہے، وہاں کے سروسز کے بارے میں آپ کو بتا سکتا ہے۔ اور مجیب بھائی بڑے اچھے کوآپریٹو بندے ہیں، جو بھی دوست گئے ہیں آج دن تک، اگر کوئی میرا سبسکرائبر دیکھ رہا ہے جو گیا ہو چاند ستارہ میں ٹھہرا ہو، تو وہ اپنے ویوز بھی دے سکتا ہے کہ چاند ستارہ ہوٹل میں اس کا قیام کس طرح کا تھا۔ برکب جی اگر لوکل بھی آنا چاہتے ہیں تو مینگورا سے گاڑیاں یہ ٹوٹا آئیس آتے ہیں، یہ اوپر تک آپ کو لے کے جاتے ہیں، آپ آ سکتے ہیں، اور یہاں پر پھر یہاں تک آنے کے بعد آپ اوپر آگے پیدل بھی جا سکتے ہیں۔ ڈھابا ہوٹل کافی سارے یہاں پہ موجود ہیں، یہ ساتھ آپ دیکھ رہے ہیں، ان کے اوپر آپ کو کھانے پینے کی ہر قسم کی اشیاء ملتی ہیں، اور یہاں پر آپ اپنا کھانا پینا کر سکتے ہیں سستے پیسوں میں، کیونکہ اوپر اگر آپ سکی ریزارٹ میں جاتے ہیں تو وہاں پر صرف انٹری کی جو فیس ہے وہ 1400 روپیہ نہیں بلکہ 1000 روپیہ میرا خیال ہے، اور اگر آپ چیئر لفٹ کی لیتے ہیں تو پھر 1400 روپیہ، جس میں 200 روپیہ آپ کے پاس ووچر ہوتا ہے کہ اوپر جا کے آپ کچھ کھا پی سکتے ہیں، لیکن اس ووچر کا کیا فائدہ، 3 بندے اگر ہوں تو 600 روپے میں صرف فرائز اور پکوڑے کی ایک پلیٹ ملتی ہے، اور وہ آپ کچھ کھا پی سکتے ہیں، اور ساتھ اس کو چائے کے آپ کے پیسے دینے پڑتے ہیں، یعنی کہ وہ 600، یہ وہ چیک پوسٹ ہے جس سے آگے پھر مشکل سے چھوڑتے ہیں، اگر زیادہ راشا زیادہ ہو جائے تو بالکل بھی نہیں چھوڑتے، رش کم ہو تو پھر بھیج دیتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہوتا ہے۔ اچھا، تو یہ سارے سین بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کے پاس پوری انفارمیشن ہو۔ 1400 روپیہ پر ہیڈ چیئر لفٹ کا جو ٹکٹ ہے وہ ہے، انشاءاللہ چیئر لفٹ میں بھی اس دفعہ میں بیٹھا تھا، اور معلم جبہ کی چیئر لفٹ میں پہلی دفعہ میں بیٹھا ہوں، اور پھر اس کے نظارے بھی آپ کو الگ سے ایک ویڈیو میں پوری طرح دکھائیں گے کہ چیئر لفٹ پہ نظارے کس قسم کے ہوتے ہیں، اور نہ صرف پاکستان بلکہ دنیا بھر کا دی بیسٹ چیئر لفٹ کا یہ ٹریک ہے، اور جس میں بڑے بڑے دور سے دنیا آتی ہے، اور اس چیئر لفٹ کے ٹریک کو اپنے لفظوں میں بیان کرتی ہے، ویڈیوز میں بتاتی ہے، اور ہم بھی اپنی ویڈیو میں پھر دنیا تک یہ میسج پہنچائیں گے کہ ہاں پاکستان اتنا خوبصورت ہے، اتنا پیارا منظر ہے جو کہ دیکھنے کے لیے جسے کہہ سکتے ہیں نا کہ بندہ پھر خواہش کرتا ہے کہ بار بار آئے۔ تو بالکل جی، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم بتائیں گے، اس ویڈیو میں جو میں بتایا اس کو سمرائز کر دوں کہ آپ مینگورا فضا گھاٹ سے جب آتے ہیں تو کتنا ٹائم لگتا ہے اور کتنے کلومیٹر کا سفر ہے، میں نے وہ بھی بتا دیا آپ کو۔ اس کے علاوہ یہاں پر انٹری کے لیے کیا سین ہے یہ آپ کے سامنے ہے کہ اندر سکی ریزارٹ میں انٹری کیا ہوتی ہے، یہاں پر یہ مور لگائی جاتی ہے، اور یہ ووچر ہے جس کو آپ آگے پے کر کے تو پھر آپ جو کچھ بھی کھانا پینا وہ کر سکتے ہیں۔ اندر جائیں تو اندر آپ کو یہ کافی شاپس بھی ہیں، کافی سارے کھانے پینے کی چیزیں بھی ہیں، لیکن یہاں پر پھر آپ کا جو ہے نا وہ جیب جو ہے وہ تگڑی ہونی چاہیے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ تو بالکل جی، اب سارے آپ نے انجوائے کر لیا ہے، انشاءاللہ امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آئندہ بھی انشاءاللہ اس طرح کی جتنی بھی اپڈیٹس ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے، اور معلم جبہ کی تازہ سچویشن آج جب ویڈیو اپلوڈ ہو رہی ہے تو آپ کو بتاؤں کہ راستے بند تھے لیکن ابھی کھل گئے ہیں، اور کچھ ایسے ہی مناظر آپ کو دیکھنے کو ملیں گے جب آپ وہاں پر جائیں گے۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی تھا، اب مجھے اجازت دیں۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، جیتے رہے، خوش رہیں، آباد رہے، اپنی دعا مجھے لازمی یاد رکھیے گا، کمنٹ کرنا، شیئر کرنا بالکل بھی مت بھولیں، اور احتیاطی تدابیر بیچ میں رہ کہ میں شارٹ بتا دیتا ہوں، سنو چین، آٹو چین، کمپریسر، گرم کپڑے، اور ایکسٹرا ساکس اور ٹوپی، اور ہائی نیک، وہ نیکس ہی آج کل آئی ہوئی ہے وہ، اس کے علاوہ ڈرائی فروٹ وغیرہ، کھانے پینے کی اشیاء، اس قسم کی چیزیں اپنے ساتھ لازمی رکھیں، اسپیشلی بچوں کے لیے دودھ، بڑوں کے لیے ادویات، کیونکہ اکثر یہاں پر زیادہ ٹھنڈ کی وجہ سے سر میں درد شروع ہو جاتا ہے، تو پین کلر لازمی ہو آپ کے پاس، تاکہ کسی بھی پریشانی کی صورت میں آپ کو جو بیسک ٹریٹمنٹ ہے وہ آپ کو میسر ہو سکے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔